स्टार्ट। तमाम देखने और सुनने वालों को अली गालिब का आदाब। क्या तारुफ कराऊं अपना, बस संगीत की दुनिया का एक अदना सा हिस्सा हूं। लेकिन मेरी खुशकिस्मती है कि आज मैं जिस शख्सियत के साथ मौजूद हूं वो वाकई शख्सियत कहलाने के हकदार हैं। क्लासिकल हो, लाइट म्यूज़िक हो, इल्म हो, तरबियत हो, म्यूज़िकल कॉम्पोजिशंस हो, सुर लय पे नज़र हो और बड़े जुगादरी और उस्ताद हजरात के साथ नशिस्त व बर्खास्त हो, तो मैं समझता हूँ कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद में इससे ज़्यादा बावकार और बुज़ुर्ग और तजर्बाकार शख्सियत मौजूद नहीं है। तो मैं बड़े फ़ख्र से तारुफ कराता हूँ कि आज मैं हमरा हूँ जनाब निसार दानियाल के खां साहब के। खां साहब कैसे हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आपकी बहुत मेहरबानी है, शुक्रिया है कि आप आज मुझ नाचीज़ के गरीब खाने पे तशरीफ़ लाए। बहरहाल आपने अपने आप को नाचीज़ का, और बड़े लोगों की यही बात होती है कि वो अपने आप को उस तरह से क्रेडिट देते नहीं हैं। तो अपने तमाम व्यूवर्स से मैं यही कहूँगा कि एक मसला जो अभी आया है, मसला भी है, और हम लोग जो प्रोफेशनल हैं संगीत से मुतालिक है, एक घर की बात भी आप समझें। जो उस्ताद ताफ़ो खां साहब और उस्ताद मेहदी हसन मरहूम के माबैन एक चपकलश देखने में आई। एक छोटा सा, मैं तो उसे पॉडकास्ट नहीं कहूँगा, एक छोटा सा क्लिप हुआ, तो ऐसे मुस्तनद लोग इसके बारे में बात कर सकते हैं। पहले तो खां साहब अपने बारे में कुछ बताएंगे कि उनकी खिदमत क्या क्या है। मुझे मौसीकी से बहुत ज़्यादा लगाव है और मैंने सारी ज़िंदगी मौसीकी की, और मैं रावलपिंडी इस्लामाबाद का पहला म्यूज़िक ग्रेजुएट हूँ जिसने 74 में पंजाब यूनिवर्सिटी लाहौर से म्यूज़िक की डिग्री ली, और मुझे गोल्ड मेडल और ओवरसीज स्कॉलरशिप के लिए नॉमिनेट किया गया। माशाल्लाह, क्या कहने हैं। इसीलिए मैंने कहा था कि नामी कोई बगैर मुशक्कत नहीं हुआ, 100 बार जब अकीक कटा तब नकी हुआ। तो ये वो लोग हैं कि जिन्हें हम जानते तो हैं लेकिन शायद पहचानते कम हैं। इसके बारे में हम किसी और गुफ्तगू में, किसी और सिटिंग में जिक्र करेंगे। तो आप बराह रास्त आते हैं उस वीडियो क्लिप की तरफ जो वायरल हुआ। वायरल तो हुआ है लेकिन शायद उसका रुख मुनासिब नहीं था वायरल होने का। तो मैं खां साहब से सवाल करूंगा कि जो उन्होंने देखा, सुना और समझा ताहिर सरवर मीर के चैनल पे, जो कि बड़े मजे हुए सहाफ़ी हैं और सुर से बहुत प्यार करते हैं, क्योंकि मेरा भी ताल्लुक़ लाहौर से है। हो सकता है मेरी माजी में कभी उनसे मुलाकात भी रही हो। तो उनके एक सवाल के जवाब में उस्ताद ताफ़ो खान ने उस्ताद मेहदी हसन खां साहब मरहूम के बारे में जो अल्फाज कहे, आप उन्हें किस नज़र से देखते हैं, क्योंकि दोनों बड़ी शख्सियत हैं। लेकिन जी मेरी निगाह में उस्ताद ताफ़ो खान साहब बहुत बड़े आदमी हैं, और इसी तरह मेहदी हसन साहब भी बहुत ही बड़े हस्ती हैं। मुझे ये वीडियो देख के बहुत अफसोस हुआ कि ऐसा होना नहीं चाहिए। जी बिल्कुल, जो हुआ है, लेकिन मैं क्या बात करूं, हमारे मुल्क की ये बदकिस्मती है कि सियासतदान आपस में लड़ रहे हैं, बहुत लड़ाइयाँ कर रहे हैं, एक दूसरे को बुरा भला कह रहे हैं। इसी तरह कुछ अर्सा पहले मैंने एक और वीडियो देखा था आफ्ताब इकबाल का। तो आफ्ताब इकबाल साहब ने सुहेल अहमद के मुतल्लिक़ बातें की, और फिर इसी तरह से सुहेल अहमद ने भी उसकी जवाबी कार्रवाई की, और ये सिलसिला चलना शुरू हो गया। फिर उसके बाद अब ये वीडियो आ गया उस्ताद ताफ़ो खान साहब का और मेहदी हसन खान साहब का, और मुझे बहुत इस बात से डर लग रहा है कि अब ये सिलसिला आगे और चलेगा, क्योंकि पाकिस्तान में और भी बहुत सारे गुलकार, मसलन गुलाम अली भी है, और भी बहुत सारे हैं। तो मुझे इस बात से बहुत डर लग रहा है कि अब ये जो है ना जी, ये सिलसिला ऐसे ही चलेगा और हम एक दूसरे को के मतलब ये बातें करेंगे, तो ये बहुत ही बुरी बात है। अच्छा, इसमें मैं बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया, लेकिन इसमें मैं एक छोटी सी बात ऐड ये करना चाहूँगा कि उस्ताद ताफ़ो खान साहब जो हैं वो बहुत बड़ा नाम है। बाज़ फनकार इतने बड़े हो जाते हैं कि वो सिर्फ अपने मुल्क के फनकार नहीं रहते। और उस्ताद ताफ़ो खान साहब
जिनके साहबजादों से मेरी भी कुछ शनासाई है और कुछ रिकॉर्डिंग के दौरान और कुछ ज़ाती सतह पे, क्योंकि मैं लाहौर से ताल्लुक़ रखता हूँ और मैं प्रोफेशनल घराने से ताल्लुक़ रखता हूँ, मुझे फ़ख्र है इस पर। लेकिन उस्ताद ताफ़ुक खान साहब और मेहदी हसन खान साहब के मसले में एक फ़र्क ये आ रहा है कि उस्ताद मेहदी हसन खान साहब जो हैं अब वो हयात नहीं है, अब वो हम में मौजूद नहीं है और बहुत बड़ी लेगेसी छोड़ कर गए हैं। तो आप ये समझ सकते हैं कि उस्ताद ताफ़ुक खान साहब का ये बयान एक बेतकल्लुफ़ी थी, या शायद वो मीडिया की और ये वायरल होने की और ये पॉडकास्ट की, वो शायद क्योंकि जब उनका माजरत का बयान आया जो मुझे भी अच्छा नहीं लगा, हमारे लिए भी वो बिल्कुल एक माँ बाप का दर्जे माँ बाप लोग हुए हैं और हैं, अल्लाह हमारे सर पे सलामत रखे। जब उन्होंने कहा कि इस बात को ख़त्म कर दें, तो इसमें क्या आपको खान साहब लगता नहीं कि उनकी एक मासूमियत है कि वो इसको महज एक बात समझ रहे हैं, क्योंकि वो तो खान साहब तो उनके कलीग रह चुके हैं। आप क्या फरमाएंगे? अली भाई, आपने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया। बिल्कुल अब इस बात को ख़त्म करना चाहिए, क्योंकि जब बात को जितना बढ़ाया जाए वो बढ़ती जाती है और जितना इसको कम किया जाए उतनी इसको कम कर होती जाती है। लेकिन मैं एक दो वाक़यात आपको बताना चाहता हूँ जनाब। कि जो बड़े लोग होते हैं वो बड़ी बात करते हैं। जी जी। मैं उस्ताद सलामत अली खान साहब की एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि अल हमरा में अताउला ईसा खेलवी का गाना था और उसका बहुत अरूज था, तो उसी प्रोग्राम में फ्रंट लाइन पर सेंटर में उस्ताद सलामत अली खान साहब बैठे हुए थे। जब वो हॉल में आया तो सारी दुनिया खड़ी हो गई, तो उस्ताद सलामत अली खान साहब भी खड़े हो गए। तो बाद में लोगों ने उनको कहा कि खान साहब ये आपने क्या किया, आप इतने बड़े आदमी हैं और आप वो आया तो वो खड़ा हो गया। तो खान साहब ने कहा कि अगर मैं ना खड़ा होता तो उसको क्या फ़र्क पड़ता था। लेकिन एक मेरी बात सुने आप कि खुदा जिसको इज़्ज़त दे उसकी इज़्ज़त करो। मेहदी हसन को जो खुदा ने इज़्ज़त दी है वो इतनी ज़्यादा है कि शायद ही किसी को इतनी इज़्ज़त मिली हो। तो हमारा भी फ़र्ज़ है, उस्ताद ताफ़ुक का भी, सब लोगों का ये फ़र्ज़ है कि हमको उनकी इज़्ज़त करें। फिर दूसरी बात यह है, जब एक बंदा कोई फौत हो जाए तो उसके बाद में ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। जी, लेकिन बिल्कुल आप जैसे बड़े लोगों के पास बैठकर हमने यही सीखा है कि कुछ हस्तियाँ ऐसी होती हैं, मैं पंजाबी में अर्ज़ करूँगा, जिनके बारे में हम अपने बुज़ुर्गों से, अपने ननियाल से सुनते आए कि उन्होंने सात खून माफ ने। तो मैं दोबारा उस बात को दोहराऊँगा कि खान साहब मेहदी हसन के बारे में जो उन्होंने बात की है, शायद उस्ताद ताफ़ुक खान साहब की उम्र और मासूमियत, आप गालिबन एक छोटे बच्चे की तरह मासूम है वो, और वो महज, अगर आप गौर करें उस क्लिप को देखें, तारिक ताफू साथ बैठे हुए हैं, उन्होंने कुछ नहीं कहा। जब मैं लाहौर में फिर रहा था तो दोबारा से फिर रहा से मुराद है कि दोबारा से रह रहा था, तो तारिक ताफू से मेरी बड़ी अच्छी दोस्ती हो गई थी और अभी मुलाकात हो गई तो दोस्तों की तरह हो गई। उसने कोई ऐसा लफ्ज़ नहीं बोला, चूँकि वो कलीग हैं। और अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं भी एक बात ऐड कर दूँ। जब हम मलका तरन्नुम की रिकॉर्डिंग सुनने के लिए जाते थे, बिन बुलाए नहीं जाते थे या इस तरह बाहर के लोगों में से नहीं थे, तो हम अक्सर देखते थे कि ये सारे कलीग्स एक दूसरे के साथ बहुत बेतकल्लुफ़ है। बाज़ औक़ात तो मौसीक़ार बड़ी देर तक कहते थे कि आई नहीं है अजे तक, यार पता कराओ कितनी दूर है। तो उसका मकसद हरगिज़ भी खुदा न खास्ता कोई इस तरह की गुस्ताखी नहीं थी। वो लोग कलीग्स हैं, वो इस तरह से बात करते हैं। तो उस्ताद ताफ़ुक खान साहब जो हैं शायद अभी तक उस बेतकल्लुफ़ी के दौर में हैं। और अब बड़ी अच्छी बात हुई है जनाब खान साहब कि जो मेहदी हसन खान साहब मरहूम के जो साहबजादे हैं, उन्होंने खुद इस बात को फेड आउट किया है। उन्होंने बेनिफिट ऑफ डाउट दिया है उस्ताद ताफ़ुक खान साहब को। और अब मैं चाहूँगा आप थोड़ी सी उस्ताद ताफ़ुक खान साहब की खिदमत पर भी आप रोशनी डालिए, क्योंकि बहुत बड़ा नाम, दुनिया का बड़ा नाम। देखिए जी, जहाँ तक उस्ताद ताफ़ुक खान साहब का आप पूछ रहे हैं, तो वो एक बहुत बड़ी शख्सियत है। बेशक बहुत बड़ी शख्सियत है। पहली बात तो उस जैसा तबला कोई नहीं बजाएगा। जी हाँ। नंबर 2, बहुत अच्छा म्यूज़िक डायरेक्टर है। लेकिन मैं अब आपको जो बात बताना चाह रहा हूँ, मेरा मेहदी हसन खान साहब के साथ सन 64 से
64 سے تعلق ہے. واہ. جب خان صاحب اسٹرگل کر رہے تھے تو وہ پنڈی میں تھے, جی راول پنڈی میں جی. تھے, اور راول پنڈی میں موتی بازار کے پاس ایک دکان تھی لاہور کینٹ سروس, جی جی تو ان کے پاس رہتے تھے. ان کا نام تھا یوسف بٹ صاحب. تو یوسف بٹ صاحب فلمیں بھی بنایا کرتے تھے. جی جی تو انہوں نے فلم بنائی جمعہ جنجنا, تو اس میں انہوں نے مہدی حسن خان صاحب کو ایک گانا دیا, گھنڈ مکھڑے تو لاؤ یار. کیا بات. اور وہ گانا اتنا پاپولر ہوا, اتنا پاپولر ہوا کہ اس کے بعد پھر خان صاحب لاہور چلے گئے. جی. تو خان صاحب جو ہیں وہ بہت بڑی دنیا ہے, ایسا نہ تو پیدا ہوگا کبھی. مجھے تو کوئی ایسا نہیں لگتا کہ آئندہ آنے والے 10 20 30 سال میں کوئی ایسا گویا پیدا ہوگا. جی ہاں بالکل آپ نے تو صحیح کہا. تحفظ خان صاحب بھی اسی طرح ایک بہت بڑی ہستی ہے, اس کے ساتھ کا بھی شاید اب دوبارہ کوئی پیدا نہیں ہوگا. اور آپ کی اجازت سے خان صاحب کی تحفظ خان صاحب کی استاد تحفظ خان صاحب کی خدمات میں سے یہ بھی ایک شامل ہے کہ ان کا جو ایک گھرانہ ہے, جو ان کا ایک کلان ہے, ڈائنیسٹی ہے, دے آر آؤٹ اینڈ آؤٹ بلو بلڈ میوزیشینس. اور وہ کام کو لے کر چل رہے ہیں. پاکستان کو صرف اپنا ہی نام نہیں دیا بلکہ ان کے جو فرزند ہیں وہ ہر شعبے میں آ گئے ہیں. ساحر علی بگا جو ہے وہ پاپولر میوزک میں ماشاءاللہ ہمارے ملک کا فخر ہے. اس کے علاوہ بے تحاشا نام تنویر صاحب, سجاد صاحب, بلو خان صاحب, کس کس کا نام لیں. تو آپ نہیں سمجھتے کہ تحفظ خان صاحب نے دنیا موسیقی کی اس طرح سے بھی خدمت کی ہے اور اس کی شان بڑھائی ہے کہ اپنی تمام لیگیسی جو ہے وہ سنگیت کے نام کی. اور یہ بڑے لوگ ہیں. استاد تحفظ خان صاحب خود موسیقار بھی ہیں, ہارمونیم ایسا پلے کرتے ہیں کہ سبحان اللہ خان صاحب کیا کہنے تھوڑے, اور بہترین گواتے ہیں. بلکہ تھوڑی سی میں آپ سے میں چاہوں گا کہ بعض اوقات انہیں لیبل کیا جاتا ہے 2000 کے بعد, سن 2000 کے بعد جو گانے ہیں, جس طرح کی فلمیں بنی, اور اکثر کہہ دیا جاتا ہے کہ یہ تحفظ خان صاحب نے کیا گانے بنائے. تو کیا میں یہ پوچھنے میں حق بجانب نہیں ہوں کہ وہ فلمیں ہی کیا تھیں جس کے لیے وہ کیا بنائے؟ کیا یہ وہی تحفظ خان صاحب نہیں تھے کہ جن کا ہم کمپوزرز, ہم سنگیت کے جو جونیئرز ہیں, ان کی بنائی ہوئی تخلیقات کو بطور ایک ٹیکسٹ بک کے دیکھتے ہیں, میں ہوں وفا تو ہے جانے وفا. تو میں سمجھتا ہوں اس سے بڑا کام تو آج تک تخلیق نہیں ہو سکا. آپ کچھ بتائیے کہ ان کی ذات کو جب اس طرح سے مختلف لیبلز کیے جاتے ہیں تو کیا یہ انصاف ہے؟ دیکھیں جی, جہاں تک استاد تحفظ خان صاحب کا تعلق ہے تو میں نے تو آپ کو کلیئر کہہ دیا کہ وہ ایک یونیک ہستی ہے. واہ واہ واہ, یونیک سبحان ہستی ہے, اللہ, سبحان اللہ. پاکستان کی نہیں پوری دنیا کی یونیک ہستی ہے. جی ہاں, لیکن مہدی حسن بھی ایک ہی ہے. ایک ہی ہے. ہاں جی, اسی طریقے سے اس میں انہوں نے کچھ اور لوگوں کے بھی ذکر کیے ہیں. جی جی, آپ کھل کے بات کر سکتے ہیں, بہت اچھی ہماری چینل ہے ہمارا چینل. استاد اللہ رکھا کے متعلق انہوں نے بات کی ہے. جی جی, انہوں نے ذاکر کے متعلق بات کی ہے, ہمارا چینل کے متعلق بات کی ہے. تو جو بڑا آدمی ہوتا ہے وہ بڑی بات کرتا ہے. جی جی, وہ استاد کا درجہ رکھتے ہیں, استاد ہیں وہ, انہیں حق حاصل ہے. کیونکہ ہمیرا ہوں یا کوئی بھی جونیئر لوگ ہوں, سب سے بڑی بات یہ ہے کہ طاہر سرور میر, یہ جو غالباً اگر میں غلط نہیں ہوں تو میر کے نام سے میر ٹاکیز یا کچھ اس طرح سے ان کا چینل ہے, وہ ایسے صحافی ہیں جنہوں نے ایک ایسی چیز کی داغ بیل ڈالی ہے کہ جو بالکل بے تکلف ہے. اس میں ایک فرینکنس ہے, بڑا کارڈیل اور بڑا کینڈیڈ ایک کنٹینٹ چاہتا ہے, اور اسے ایڈٹ نہیں کرتے. مطلب پہلے تو ہم یہ رونا روتے ہیں کہ ہمارے پاس چیزیں ایڈٹ آتی ہیں, اصل بات کو جو ہے وہ چھپا دیا جاتا ہے. لیکن جب بات ایکسپلیسٹ ہوتی ہے تو پھر ہم کہہ دیتے ہیں کہ اس بات کو بتانے اور کرنے والے کسی خاص بات میں کمپلیسٹ ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ بھی زیادتی ہے, دل بڑا کرنے کی ضرورت ہے. ہم نے تو ایسے ایسے الفاظ سنے ہوئے ہیں کہ جو بہت زیادہ ہوتے ہیں. تو خان صاحب, آج کی آپ کی ان معلومات کا بہت بہت شکریہ, اور اپنے بارے میں مزید آپ چند فکرے ادا کیجیے. کیونکہ مہدی حسن خان صاحب کے ساتھ میرا بہت زیادہ تعلق رہا ہے, بہت میری دوستی رہی ہے. جب بھی وہ پنڈی آتے تھے تو مجھے ضرور ملتے تھے, مجھے میسج آتا تھا. بہت عرصہ پہلے جو ٹیلی ویژن اسٹیشن ہے چکلالے میں تھا, جی جی, تو میرے گھر کے پاس ہی تھا. تو کچہری سے آگے جاؤ تو چکلالے میں, یہ اسلام آباد والا جو ٹی وی اسٹیشن ہے بعد میں آیا. تو خان صاحب میں کچھ خاص باتیں تھیں. پہلی بات تو وہ اپنی گاڑی میں کسی کو بٹھاتے نہیں تھے. اچھا, گاڑی میں کسی کو نہیں بٹھاتے واہ. تھے. تو جس وقت ایک دفعہ خان صاحب کی ریکارڈنگ تھی
صبح 11 بجے اور رات کو 10 بجے ختم ہوئی تو میں ان کے ساتھ آ رہا تھا تو میں ان کے ساتھ ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا ہوا تھا. بہت اچھی. تو ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا ہوا تھا. تو جب میں کچہری کے پاس پہنچا تو میں نے کہا خان صاحب اگر آپ مجھے یہاں اتار دیں مہربانی آپ کی, میں نے ایک ولیمے میں جانا ہے. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے جائیں. تو انہوں نے مجھے کہا کہ لوگ ترستے ہیں سیٹ پر بیٹھنے کے لیے جس سیٹ پر میں آپ کو بٹھاتا ہوں, اور لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ یہ بندہ کون ہے. تو اگر آج آپ جاؤ گے تو جاؤ, لیکن پھر ساری زندگی دوبارہ اس سیٹ پر آپ بیٹھ نہیں سکتے. کیا ساری زندگی آپ سیٹ پر بیٹھ نہیں سکو گے. جی میں نے کہا خان صاحب نہیں میں نہیں جا رہا, میں نہیں جا رہا, میں یہی رہوں گا. اسی طرح میں نے جو بار بار ایک بات کی ہے کہ بڑے آدمی کو بڑی بات کرنی چاہیے. ملکہ موسیقی روشن آرا بیگم صاحبہ آتی تھی پنڈی ریڈیو پر, تو میں بھی جاتا تھا, میں ان کا بہت بڑا عاشق تھا. تو ایک دفعہ ہم نے ان سے پوچھا کہ ملکہ جی لتا کے متعلق بتائیں کہ وہ کیسی سنگر ہے. تو انہوں نے بڑی ہستی تھی, انہوں نے بہت بڑی بات کی. انہوں نے کہا خدا کا شکر ہے کہ لتا کلاسیکل نہیں گاتی, ارے واہ, اگر وہ کلاسیکل گاتی تو مجھے کون سنتا. کیا کہنے, بڑے تو لوگ وہ کی بڑی مجھ سے وہ زیادہ اچھا کلاسیکل گاتی. اگر وہ چاہتی بہت بڑی بات. اگر وہ چاہتی تو ایک روایتی جملہ ہے, لوگ جو کہتے ہیں ہاں بھائی اچھی ہے محنت کرے گی تو اور ٹھیک ہو جائے گی, لیکن وہ کیونکہ بڑی خاتون تھی انہوں نے بہت بڑی بات. جی بہت شکریہ. اور میں یہی بات کہوں گا کہ وہ باتیں شکر ہے کہ یوٹیوب کی نظر نہیں ہو گئی اور اس میں نیک نیتی پیچھے نہیں چل گئی. یادوں کا خزانہ تو اتنا بڑا ہے نثار دانیال خان صاحب کے پاس. ہماری خوش قسمتی ہے کہ ہم کبھی کبھار ان سے مل لیتے ہیں, تو یادوں کے یہ سلسلے ہو سکتے ہیں ہم آگے بھی آپ کے لیے لے کر آئیں. لیکن آج استاد مہدی حسن خان صاحب کو بھی ہم تہہ دل سے سلام پیش کرتے ہیں, اور استاد تافق خان صاحب کے لیے بھی درازی عمر کی دعا کرتے ہیں, اور کوشش کرتے ہیں کہ لوگ جتنا انہیں جانتے ہیں اس سے زیادہ پہچانیں, اور ہمارا ملک بھی. آپ سب کا بہت شکریہ. علی غالب کی طرف سے آداب.